बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज शरीफ के विजन के मुताबिक वुमेन डेवलपमेंट डिपार्टमेंट की जानब से पंजाब की खवातीन के लिए एक और अहम और बाख्तियार बनाने वाला शी थ्रेड्स प्रोग्राम मुतारिफ करवा दिया गया है। इस प्रोग्राम का मकसद खवातीन को जदीद हुनर फराहम करना है, इन्हें टेक्सटाइल सेक्टर में तरबियत देना और मुआशी तौर पर खुद मुख्तार बनाना है ताकि वो बाइज्जत रोजगार हासिल कर सकें। अगर आपकी इस प्रोग्राम में सिलेक्शन हो जाती है तो फ्री ट्रेनिंग के साथ साथ 15,000 रुपये मखाना वजीफा भी दिया जाएगा। इस प्रोग्राम की क्या रिक्वायरमेंट्स हैं, कौन लोग अप्लाई कर सकते हैं और आप लोगों ने कैसे अप्लाई करना है, मुकम्मल डिटेल्स इस वीडियो में आप लोगों के साथ शेयर करूंगा। वज़ीर आला पंजाब शी थ्रेड्स प्रोग्राम 2026 है जो कि वुमेन डेवलपमेंट डिपार्टमेंट की तरफ से स्पॉन्सर किया जा रहा है। खवातीन की मुआशी और खुद मुख्तारी का एक इनकलाबी कदम है जिसमें मुफ्त ट्रेनिंग है, मखाना वजीफा है और यहाँ पर आपको रोजगार की भी जमानत दी जा रही है कि आप अगर इस कोर्स को मुकम्मल कर लेती हैं तो आपको जॉब भी प्रोवाइड की जाएगी। नेक्स्ट बात कर लेते हैं जी कि इस प्रोग्राम का मकसद क्या है। इस प्रोग्राम का मकसद है जी देहाती तरक्की, मतलब कि देहात की खवातीन और ऐसे शहरों की खवातीन जो कि डेवलप नहीं हुए अभी, ठीक है, उन खवातीन को बाख्तियार बनाना है। उसके साथ साथ टेक्सटाइल इंडस्ट्री के हुनरमंद वर्क फोर्स को तैयार करना है। हुनर सीखकर पंजाब की टेक्सटाइल एक्सपोर्ट्स में इजाफा करना है, ठीक है। उसके बाद नेक्स्ट बात कर लेते हैं कि अगर आपकी सिलेक्शन हो जाती है तो क्या मिलेगा आपको। 15,000 रुपये महाना वजीफा मिलेगा। 3 महीने की ट्रेनिंग है तो टोटल वजीफा आपको 45,000 रुपये मिलेगा। मुफ्त टेक्निकल ट्रेनिंग आपको दी जाएगी टेक्सटाइल इंडस्ट्री के हवाले से बिना किसी फीस के। उसके बाद वो कह रहे हैं कि ग्रांटेड जॉब भी आपको प्रोवाइड की जाएगी, यानी कि कोर्स की तकमील पर पार्टनर्स कंपनियों में मुलाजमत के मौके आपको फराहम किए जाएंगे। नेक्स्ट बात कर लेते हैं ट्रेनिंग के अंदर आपको सिखाया क्या जाएगा। अगर मेन चीज़ों की बात करें तो एक टेक्निकल स्किल सिखाया जाएगा और फाउंडेशन स्किल्स भी आपके बनाए जाएंगे। यानी टेक्निकल स्किल्स के अंदर टेक्सटाइल के हवाले से 10 मुख्तलिफ आउटलाइन शामिल हैं, 10 मुख्तलिफ एडवांस किस्म के ट्रेड्स शामिल हैं जो कि 3 माह के अंदर आपको सिखाए जाएंगे। मुफ्त ट्रेनिंग मटेरियल और ज़रूरी सामान भी वुमेन डेवलपमेंट डिपार्टमेंट की जानब से आपको प्रोवाइड किया जाएगा। उसके साथ साथ बुनियादी महारतें आपको सिखाई जाएंगी जैसे कि डिजिटल लिटरेसी, जिसमें कंप्यूटर और इंटरनेट की समझ, फाइनेंशियल लिटरेसी, आपको माली इंतजाम यानी कि पैसे को किस तरह से मैनेज करना ये सिखाया जाएगा। इसके साथ साथ कम्युनिकेशन और टीम वर्क भी आपको यहाँ से सिखाई जाएगी। नेक्स्ट बात कर लेते हैं ट्रेनिंग कहाँ पर और कैसे होगी। तो देखिए ये फिजिकल क्लासेस होंगी, ऑनलाइन नहीं होंगी और एक बैच का दौरानिया 3 महीने का होगा। फर्स्ट फेज के अंदर मुल्तान, फैसलाबाद, लाहौर, शेखुपुरा, सियालकोट के अंदर ये ट्रेनिंग करवाई जाएगी। उसके बाद सेकंड फेज आएगा, थर्ड फेज आएगा। इस तरह पूरे पंजाब की तमाम खवातीन को ये जो है वो कोर्स करवाया जाएगा। नेक्स्ट बात कर लेते हैं कि कौन सी खवातीन इसके लिए अप्लाई कर सकती हैं। ये तो सबसे पहले सिर्फ खवातीन ही अप्लाई कर सकती हैं। अगर ये वाली वीडियो कोई जो है वो मेल देख रहा है तो वो अपनी वालदा, अपनी बीवी, अपनी बहन, अपनी बेटी के लिए जो है वो अप्लाई कर सकता है। उम्र की हद 18 से 45 साल होनी चाहिए। रहाइश की बात करें तो देहाती खवातीन को तरजीह दी जाएगी, लेकिन ऐसे शहर जो कि कम तरक्की याफ्ता है वहाँ से भी खवातीन अप्लाई कर सकती हैं। बेरोजगार और नौकरी की मुतलाशी खवातीन अप्लाई कर सकती हैं जिनके अंदर हुनर सीखने और कैरियर बनाने का जज्बा हो। नेक्स्ट बात कर लेते हैं व्यूअर्स कि इंतखाब और तकमील का तरीकाकार क्या होगा। ऑनलाइन प्रोफाइल, अपनी ऑनलाइन जो है वो फॉर्म सबमिट करवाना होगा। फिर आपकी जो है वो वेरिफिकेशन होगी, दाखिला क्लासेस जो है वो हो जाएंगी, ट्रेनिंग, निगरानी, रिपोर्टिंग होगी, इम्तहान होगा, असेसमेंट होगी और सर्टिफिकेट प्रोवाइड कीजिएगा। फिर जॉब प्लेसमेंट जो है वो आपको प्रोवाइड की जाएगी, यानी जॉब दे दी जाएगी। ओके, उसके बाद प्रोग्राम का अहदाफ क्या है, मतलब कितनी खवातीन को। देखिए पंजाब की 2500 खवातीन को हुनरमंद बनाने का हदफ मुकर्रर किया गया है। 24 महीनों का ये प्रोजेक्ट है। 3 महीने का एक बैच होगा, फिर सेकंड बैच, फिर थर्ड बैच। इस तरह 24 महीनों के अंदर 2500 खवातीन को ये हुनर सिखाया जाएगा। इसका मकसद क्या होगा, गुर्बत का खात्मा होगा। उसके साथ साथ खवातीन के लिए रोजगार के मसावी मौके पैदा होंगे, डिसेंट वर्क और इंडस्ट्री की ग्रोथ होगी, यानी टेक्सटाइल बढ़ेगी। ओके, उसके बाद अभी मौजूदा सूरत हाल क्या है, इसकी दरखास्तें जल्द शुरू हो जाएंगी।
ابھی پورٹل اوپن نہیں ہوا، لیکن پورٹل کہاں پہ اوپن ہوگا یہ آگے چل کے میں آپ سے شیئر کرتا ہوں، لیکن جہاں پہ جان لیں کہ فی الحال رجسٹریشن کا عمل شروع نہیں ہوا۔ وومن ڈیولپمنٹ ڈپارٹمنٹ کے دیگر پروگرام جیسے بیوٹیشن کورس ہو گیا، ایمبیسڈر پروگرام ہو گیا، پی ایس ٹی ایف پروگرام ہو گیا، اسی کی طرح کا اس کا آغاز ہوگا۔ اپنے کاغذات، اپنی پروفائل تیار رکھیں، اعلان ہوتے ہی آپ اپلائی کر سکیں گے۔ اب ہم جان لیتے ہیں کہ کہاں پہ پورٹل کا پتہ چلے گا۔ آپ موبائل یوزرز ہیں یا پھر پی سی یوزرز ہیں، آپ نے اپنا براؤزر اوپن کرنا ہے، یہاں پہ آ کر آپ نے لکھنا ہے وومن ڈپارٹمنٹ، ٹھیک ہے، لکھیں گے، انٹر کریں گے، مختلف لنکس آپ لوگوں کے سامنے اوپن ہو جائیں گے۔ پہلے نمبر پہ ایک لنک آ رہا ہے جی وومن ڈیولپمنٹ ڈپارٹمنٹ، اپنی اس کے اوپر کلک کر دینا ہے، تو وومن ڈیولپمنٹ ڈپارٹمنٹ کی آفیشیل ویب سائٹ کچھ اس طرح سے آپ لوگوں کے سامنے اوپن ہو جائے گی۔ آپ نے تھوڑا سا اسکرول ڈاؤن کرنا ہے، جیسے ہی آپ کریں گے تو یہاں پہ دیکھیں مختلف انیشیٹیو جو ہے وہ یہاں پہ نظر آ رہی ہیں، اور یہاں پر 5ویں نمبر پر آپ کو نظر آ رہا ہے، میں ہائی لائٹ بھی یہاں سے کر دوں گا، یہاں پہ دیکھیں شی تھریڈس پروگرام، ٹھیک ہے، آپ نے اس کے اوپر کلک کر دینا ہے۔ جیسے ویورز آپ اس کے اوپر کلک کریں گے تو آپ اس پروگرام کی آفیشیل ویب سائٹ کے اوپر آ جائیں گے۔ یہاں پہ دیکھیں شی تھریڈس پروگرام ہے، فری سکلز ٹریننگ ہے، 15,000 منتھلی اسٹائپنڈ ہے، گارنٹیڈ جاب پلیسمنٹ یہ آپ کو پرووائڈ کر رہی ہے۔ اس کے حوالے سے مزید آپ کچھ دیکھنا چاہتی ہیں، یہ بینیفٹس ہیں جو آلریڈی میں آپ سے شیئر کر چکا ہوں، یہ ان کا انفارمیشن پروسیس فلو ہے کہ کیا کیا کس طرح سے ہوگا، وہ بھی سٹیپس میں آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کر چکا ہوں۔ یہاں پہ شی تھریڈ ایکسیز جو ہے وہ دی گئی ہیں کہ مطلب اس کا کیا فائدہ ہوگا، کون اپلائی کر سکتا ہے، ریکوائرمنٹس یہاں پہ موجود ہے، اور یہاں پر آپ دیکھ سکتی ہیں کہ فی الحال کے لیے فیز 1 کے اندر 5 جو ہے وہ ڈسٹرکٹس کو شامل کیا گیا ہے، اس کے بعد مزید جو ہے وہ ڈسٹرکٹس اس کے اندر فیز 2 کے اندر جو ہے وہ شامل ہو جائیں گے۔ تو ویورز یہاں پر آپ دیکھ سکتے ہیں مزید، یہاں پہ دیکھیں 2500 خواتین کو سرٹیفائڈ ٹریننگ پرووائڈ کی جائے گی مفت میں، 45,000 پر ٹوٹل آپ کو وظیفہ پرووائڈ کیا جائے گا۔ یہاں پہ جو ہے وہ اپلائی آن لائن کا بٹن بہت جلد مل جائے گا انشاءاللہ تعالی، جیسے آئے گا میں بھی فوراً اس کے اوپر ویڈیو بنا کر آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کر دوں گا، بلکہ سٹیپ بائی سٹیپ میں آپ لوگوں کو آن لائن اپلائی کرنے کا طریقہ کار سکھاؤں گا، اگر وہ ویڈیو دیکھ لیں گے انشاءاللہ تعالی آپ خود گھر بیٹھ کر آن لائن اپلائی کر سکیں گے۔ بس اب کیا کرنا ہے، آپ نے اپنے تمام دوسرے ڈاکومنٹس کو ریڈی کرنا ہے۔ ابھی جو ہے وہ انہوں نے یہ مینشن نہیں کیا کہ کوالیفیکیشن کیا ریکوائرڈ ہوگی، لیکن میرے خیال میں کم از کم میٹرک ریکوائرڈ ہوگا، ٹھیک ہے، اس سے کم بھی ہو سکتا ہے، ٹھیک ہے۔ تو کچھ اسٹوڈنٹ کے کچھ پروگرامز ایسے بھی ہیں جس میں جسٹ پڑھی لکھی خواتین اپلائی کر سکتی ہیں، تو دین اس پروگرام کے حوالے سے ابھی انہوں نے یہ نہیں بتایا کہ کوالیفیکیشن کیا ریکوائرڈ ہے، لیکن کم از کم میٹرک مڈل والی خواتین اپلائی کر سکیں گی، کیونکہ یہاں پہ آپ کو بیسک فاؤنڈیشن سکلز میں ڈیجیٹل لٹریسی سکھائی جا رہی ہے، تو وہ ظاہری بات ہے کہ کم پڑھے لکھے لوگوں کو ہی سکھائی جاتی ہے، یا جنہوں نے کبھی کمپیوٹر نہیں پڑھا ان کو ہی سکھائی جاتی ہے۔ اس لیے تیار رہے، سبسکرائب کر کے بیل آئکن کو پریس کر دیں تاکہ مزید ایسی انفارمیٹیو ویڈیوز کے نوٹیفیکیشنز آپ لوگوں کو مل سکیں۔ دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔